बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छत مرزا एंड حسنین کھدریالہ 8 कबूतर मोहर लग गई। जिन्ना की सीने ते हरी टिक्की लगी है, एक है मादी है तो एक है सलेटा नार। ये 6 कबूतर ले कोनी तो बाकी है 8 कबूतर। डबल मोर 2 मोहर तो सिंगल विकेट भी है। बारी मुनसफ ओके हो गया लाला जी। مرزا حسنین کھدریالہ نے ڈبل مور سنگل وکٹ بھی نشانی چڑھیا لاش ہوا رنگ تے 2 موہر لگ گئی۔ اوکے ہو گیا۔